चिन्योट के हल्का NA94 में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार कैसर अहमद शेख पर नामालूम शख्स का हमला। कैसर अहमद शेख को कॉर्नर मीटिंग के दौरान पत्थर मारा गया। कैसर अहमद शेख को जख्मी हालत में इस्लामिया हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। तर्जुमान के मुताबिक पत्थर किसी छत से मारा गया। कैसर अहमद शेख को पत्थर लगने की फुटेज सिटी 41 को मौसूल। आम इंतखाबात नजदीक, मुलाकातें तेज। नून लीगी उम्मीदवार NA100 राना सनाउल्लाह के हल्के के तूफानी दौरे। चक 4 रामदिवाली में चौधरी अफजल के डेरा पर जलसा। पार्टी मंशूर और हल्के के मसाइल पर गुफ्तगू की। अमीनपुर बाईपास चक 6 में चौधरी कमर मंसूर गिल ने राना सनाउल्लाह की हिमायत का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद के हल्का PP 118 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलिक रजाक की इंतखाबी मुहिम जारी। आजम आबाद में जलसा। मलिक रजाक का कारकुनान से खिताब, बोले नवाज शरीफ दोबारा मुल्क को तरक्की की राह पर डालेंगे। फैसलाबाद के हल्का NA101 से लीगी उम्मीदवार मियां इरफान मनान की इंतखाबी मुहिम तेज। मियां इरफान मनान का पीपल्स कॉलोनी नंबर 1 से जलसे में खिताब, कहा हल्के की तरक्की और खिदमत के लिए जदोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान का इस्तेहकाम नवाज शरीफ के साथ जुड़ा है। आम इंतखाबात के लिए पंजाब पुलिस के 18,418 एहलकार तलब। फैसलाबाद को पंजाब कांस्टेबलरी से 394 और पेट्रोलिंग पुलिस से 462 एहलकार मिलेंगे। स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट से 593 और ट्रैफिक पुलिस से 435 एहलकार फैसलाबाद को मिलेंगे। मुल्क भर में आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। इलेक्शन कमीशन ने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग और रिटर्निंग अफसरान को मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल के इख्तियारात तफवीज कर दिए। इख्तियारात सिर्फ इलेक्शन के नताइज के ऐलान तक होंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अब्दुल्ला नैयर शेख का इलेक्शन इंतजामात और पोलिंग स्टेशन का जायजा लेने के लिए गवर्नमेंट MC हाई स्कूल इस्लाम नगर का दौरा। कमरों की हालत और दीगर सहूलियात का जायजा लिया। पोलिंग स्टाफ के लिए साजगार माहौल यकीनी बनाने की हिदायत। उधर जंग में आम इंतखाबात के सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर की जेर सदारत इजलास। पोलिंग स्टेशन की मरहलावार स्क्रीनिंग की हिदायत। DRO अब्दुल्ला खुरम न्याजी कहते हैं साफ शिफाफ इंतखाबात हुकूमत की तरजीह है। जड़ावाला के हल्का PP 100 से नून लीगी उम्मीदवार को बड़ी हिमायत मिल गई। सरदार खान बहादुर डोगर तलाल चौधरी के हमरा कलियार हाउस पहुंच गए। आजाद उम्मीदवार मुराद शेर कलियार लीगी उम्मीदवार के हक में दस्तबरदार मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के साबिक टिकट होल्डर शहबाज कलियार ने भी खान बहादुर डोगर की हिमायत का ऐलान कर दिया। तांदियावाला के हल्के 97 की सियासत में भी बड़ी हलचल। मलिक जुल्फिकार अली भट्टो इलेक्शन से दस्तबरदार। आजाद उम्मीदवार मियां सादुल्ला बलोच की हिमायत का ऐलान। फैसलाबाद लीगी उम्मीदवार ख्वाजा मोहम्मद रिजवान की हिमायतियों का सिलसिला जारी। PP 117 की यूनियन काउंसिल 130 के चेयरमैन मलिक लतीफ का पैनल समेत ख्वाजा मोहम्मद रिजवान की हिमायत का ऐलान। फैसलाबाद में आम इंतखाबात के हवाले से गहमा गहमी। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार PP 111 मियां इशफाक हुसैन का भी भाईवाला में जलसा, बोले हमेशा जमहूरियत को तरजीह दी। बिलावल भुट्टो के विजन पर अवामी खिदमत करेंगे। NA103 से राना मुबशिर अली खान और PP 118 से मलिक जुल्फिकार अली का जलसा। राना मुबशिर अली खान ने पार्टी तराने पर जियालों के हमरा रक्स किया। उम्मीदवार वोट और सपोर्ट हासिल करने के लिए कोशिश। उम्मीदवार PP 108 राना आफ्ताब अहमद खान की चक 74 में कॉर्नर मीटिंग। अहले इलाका की बड़ी तादाद का हिमायत का ऐलान। राना आफ्ताब का कहना था भरपूर इज्जत देने पर हल्के की आवाम का मशकूर हूँ। उधर PP 115 में आजाद उम्मीदवार शेख शाहिद जावेद की रैली। कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेख शाहिद जावेद कहते हैं वोटर्स 8 फरवरी को शटल कॉक के निशान पर मोहर लगाएं। मुल्क के बेहतर मुस्तकबिल के लिए शटल कॉक पर मोहर लगाएं। तांदियावाला के हल्का NA97 में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के नामजद उम्मीदवार हुमायूं अख्तर खान की भरपूर इंतखाबी मुहिम।
علاقہ بھر میں کارنر میٹنگز اور جلسے، ہرمین ہونڈا سینٹر تانگے والا کے مالک حاجی ابو بکر اور ورکر سے ملاقات، چک 596 پل جان محمد احمد، محمد طارق، خالد کی ملاقات، علاقہ معززین کا حمایت کا اعلان، چک 595 اور 97 میں کارنر میٹنگ، ہمایوں اختر، سکندر جتوئی کا بھرپور استقبال۔ پی پی 127 جنگ میں مولانا مسرور نواز کی انتخابی مہم، محلہ حق نواز شہید میں دعوت پر کارنر میٹنگ کی، ملک، کھوکھر، چشتی اور شیخ برادری نے حمایت کا اعلان کر دیا، چودھری فیصل، چودھری علی، ملک بلال سمیت دیگر نے ووٹ اور سپورٹ کا اعلان کیا، محلہ پرانی عیدگاہ، محلہ بوڑے والا میں بھی کارنر میٹنگ، کچا ریلوے روڈ جنگ سٹی میں بھی ووٹرز نے اعتماد کا اظہار کیا، مولانا مسرور نواز نے کہا الیکشن جیت کر علاقے کے درینہ مسائل حل کریں گے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے حلقہ NA 105 گوجرا سے قومی اسمبلی کے امیدوار رؤف تسلا کی انتخابی مہم، کسان اتحاد عوامی پارٹی کے چیئرمین کی دیہات میں انتخابی میٹنگ، کہتے ہیں جیت کر کسانوں کے مسائل اولین بنیادوں پر حل کراؤں گا۔ صومالیہ میں عام انتخابات کی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی، NA 107 سے لیگی امیدوار چوہدری اسد الرحمان رمدے کی بگائی والا آمد، آزاد امیدوار PP 123 چوہدری شاہد اقبال گجر بھی ہمراہ تھے۔ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ٹیموں کو اشتہاری مہم کا جائزہ لینے کی ہدایت کی، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور چنیوٹ میں ضلع انتظامیہ نے ممنوعہ تشہیری مواد اور امیدواروں کے مقررہ سائز سے بڑے پینافیلیکسز اتروا دیے۔ ادھر فیصل آباد میں امیدوار ضابطہ اخلاق کی دھجیاں اڑانے لگے، PP 106 سے آزاد امیدوار رائے احسن رضا نے انتخابی مہم کے لیے جہازی سائز پینافیلیکسز لگوا دیے۔ جنگ میں LPG مافیا بے لگام، منمانی قیمتیں وصول کی جانے لگی، LPG 270 سے 300 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگی، بڑھتی قیمتوں کے باعث گھریلو صارفین کے ساتھ ساتھ رکشہ ڈرائیورز بھی مشکلات کا شکار۔ محکمہ صحت نے موسم سرما اور بہار کے دوران خناق کے حملے کا خدشہ ظاہر کر دیا، NIH اسلام آباد نے اسپریڈ جاری کر دیا، 5 سال سے کم عمر کے مریض بچے رپورٹ ہونے لگے، محکمہ صحت انتظامیہ کو فوری طور پر اقدامات کرنے کا حکم، ہلکا بخار، گلے میں خراش، نگلتے وقت مشکلات علامات میں شامل۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی انتظامیہ نے الائڈ ہاسپٹل 1، 2 اور نرسنگ اسکول میں ڈیلی ویجز پر کام کرنے والے سینیٹری ورکرز اور سیکیورٹی گارڈ کی مدت ملازمت میں توسیع دینے یا فارغ کرنے سے متعلق کمیٹی قائم کر دی، 15 سیکیورٹی گارڈ اور 4 سینیٹری ورکر ڈیلی ویجز پر کام کر رہے ہیں۔ فیصل آباد کی ستیانہ روڈ سرکاری اسکیم 238 کی ڈیولپمنٹ پھر مشکلات کا شکار، اسکیم کے PC1 پر اعتراضات، فیصل آباد سرکل کو واپس بھیج دیا گیا، زمین کی قیمت دوبارہ طے کی جائے گی، نئے DC ریٹ کے مطابق PC1 تیار کیا جائے گا۔ DGPHA پرانی سبزی منڈی فیصل آباد پارک کی تعمیر میں تاخیر پر برہم، کنسلٹنٹ کی سائٹ پر عدم موجودگی پر جواب طلب کر لیا، ضمیر حسین کا کہنا تھا مقررہ مدت میں پارک کی تعمیر ہر صورت مکمل کی جائے۔ سیشن کورٹ فیصل آباد نے سابق صدر بار نوید مختار گھمن قتل کیس کا فیصلہ سنا دیا، نوید مختار گھمن اور اس کے ڈرائیور کے قتل میں ملوث 5 ملزموں کو 2 بار سزائے موت کا حکم، عدالت نے ملزموں کو 5 لاکھ روپے ہرجانہ بھی ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ اور فیصل آباد ڈویژن میں سردی کی شدت میں معمولی کمی، سورج کی بھی بادلوں کے ساتھ آنکھ مچولی، درجہ حرارت 6 ڈگری تک ریکارڈ، جنگ، ٹوبہ اور چنیوٹ میں مسئلہ صاف، بارش کا امکان نہیں۔